तेरा भी पेमेंट करेगा, मैं चंडे मारूंगा तुम्हारे मुंह पे, मेरी तरफ से मर जा, कॉल पे बैठो खुदकुशी कर। 13,000 रुपए का कर्जा इतना बढ़ गया कि सूद की मद में 8 लाख रुपए कर्जा हो गया। जब अदा न कर सका तो अपनी जान दे दी। रावलपिंडी के मसूद ने घर का किराया अदा करने के लिए ऑनलाइन ऐप से कर्जा क्यों लिया और 13,000 से 8 लाख रुपए तक कैसे हो गया, जानिए इस वीडियो में। ये कैसे वाक़या पेश आ गया कि मसूद जो है वो खुदकुशी तक कैसे पहुंच गया? भाई असल में काम कर रहा था एक मेट्रो शूज़ कंपनी में सदर में ना, पिछले काफ़ी सालों से 10 साल से तकरीबन। तो वहाँ से कंपनी से उन्होंने रिज़ाइन लिया, मतलब काम उन्होंने मुख्तलिफ बंदे उन्होंने उसमें से निकाले हैं, ठीक है। इस वजह से उसकी जॉब ख़त्म हो गई और मकान का रेंट देने की वजह से उसने 13,000 एक और 22,500 एक कंपनी से लोन लिया। तो जिसको अदा करने के लिए फिर उन्होंने मुख्तलिफ कंपनियों से लोन लेना शुरू कर दिया। टोटल उन्होंने लोन जो है ना 1,20,000 लिया। 1,20,000 का उन्होंने 6 लाख रुपया पे किया अपने रिश्तेदारों से, मुख्तलिफ बंदों से पकड़ के, ठीक है। तो फिर ये है कि 6 लाख से अभी तक 8 लाख उनका बना हुआ है, 6 लाख उनको पे भी कर दिया, 8 लाख अभी भी उनका बना हुआ है। अच्छा, मुझे ये बताएं उन्होंने पहली बार कितना कर्ज लिया था और किस ऐप से लिया था? ये असल में उनके मोबाइल की डिटेल FIA के पास है, वो उनको पता है। वैसे एक भरोसा ऐप है, बरवकत है, इजी लोन है, ये 3-4 ऐप हैं जिससे उन्होंने लोन लिया है। तो फिर ये कितने अरसे में बढ़ते बढ़ते 8 लाख तक कैसे पहुंचे? ये तकरीबन 6 मंथ से थोड़ा सा ज़्यादा अरसा हो गया। इतने अरसे में उन्होंने सूद की मद में जो है ना ये बढ़ाते गए हैं रोज़ाना की बुनियाद पे। तो जब उन्होंने खुदकुशी की, आपको उससे पहले आपकी कब मुलाकात हुई और उन्होंने आपको कोई इस तरह का वाक़या बताया था कि ये ऐप वाले मुझे तंग कर रहे हैं, धमका रहे हैं? जी, उन्होंने मुझे कॉल करके बोला था कि इस तरह मुख्तलिफ़ ऐपों से मैंने लोन लिया हुआ है, ठीक है। उनके पास मेरी कोई वीडियो पड़ी हुई है जो मुझे वो डेली बेस पे तंग कर रहे हैं। तो फिर उसे मैंने बोला था कि आप मेरे पास आ जाएं, बैठ के हम इसका कोई तरीक़ाकार बना लेते हैं। फिर उसके बाद दोबारा ना वो उसने चक्कर भी नहीं लगाया ना, फिर ये अचानक मुझे भी पता चला कि ये काम हो गया। कितनी तनख्वाह ले रहे? इस टाइम उनकी तनख्वाह तकरीबन है थी 30,000 के लगभग थी। तो उनके घर का किराया कितना था और उनकी फैमिली में कौन कौन? वाइफ है उनकी, वो छोटी मोटी कोई जॉब मेडिकल का कोई हवाले से काम कर रही है, ठीक है। तो मकान का उनका 18,000 रेंट है। कितने बच्चे थे? 2 बच्चे हैं। उनकी क्या उम्र है और वो क्या करते हैं? 16 साल 18 साल है। एक तो अभी जॉब में लगा हुआ काम कर रहा है, दूसरा घर में होता है, छोटा है अभी। तो जब उन्होंने खुदकुशी की, ये किस टाइम का वाक़या था, कब का वाक़या था और फिर आपको कैसे पता चला? ये रात के टाइम उन्होंने 9 तारीख को रात के टाइम उन्होंने 1:06 में आखिरी मैसेज छोड़ा वाइफ को। तो हमें जो इधर तकरीबन 1:45 के करीब जो है ना पता चला रात को। घर में ही उन्होंने खुदकुशी? जी, पंखे के साथ लटक गए। जी। तो मुझे ये बताएं, जब ये वाक़या पेश आया तो आपकी जानिब से कोई कार्रवाई भी की गई FIA वालों की जानिब से, कोई उन ऐप वालों के खिलाफ? जी, अभी FIA वालों ने आए थे, डायरेक्टर साहब भी इधर आए थे। अभी उन्होंने स्टार्ट तो कर दिया, वर्किंग स्टार्ट की हुई है इसके ऊपर। जो हम मीडिया पे देख रहे हैं उनके कोई ऑफिस सील किए हैं उन्होंने तो अपनी वर्किंग कर रहे हैं वो। FIA वालों का क्या कहना है? आपसे तो उनकी मुलाकात भी हुई, FIA के डायरेक्टर घर भी आए, उनका क्या मौका? बस वो कह रहे हैं कि हम बंदों को जो है ना पकड़ लेंगे, इस चीज़ को जो है ना ख़त्म कराएंगे। तो मेरा तो ये मौक़िफ़ था कि ये ऐप वगैरह बंद होनी चाहिए जिसकी वजह से ये मामलात हो रहे हैं, ठीक है। आप बता रहे हैं बरवक्त ऐप है और इस तरह की 2-3 और ऐप हैं। ऐप वाले मसूद को कैसे धमकाते थे आप? उन्होंने बताया होगा या अपनी वाइफ को बताया होगा? इसमें वो ये कहते थे कि हमारे पास जो तस्वीरें हैं वो आपके कॉन्टैक्ट नंबर पे सेंड करेंगे। अभी उनकी कोई किस तरह की तस्वीर? गैलरी में से आपको पता जो तस्वीरें अक्सर लोग खुद भी बनाते हैं, इन्होंने तस्वीरों के साथ कोई अब ये इस चीज़ का मुझे भी नहीं पता कि कैसी तस्वीरें थी। बहरहाल कुछ ऐसी थी जिसकी वजह से जो है ना उन्होंने कहा कि हम कॉन्टैक्ट नंबर पे ये सेंड करेंगे आपके। नहीं, आपको कोई आइडिया है कि वो उनकी कौन सी तस्वीरें थी शादी की? काफ़ी अर्सा पहले जो शादी की तस्वीरें भी उसने मोबाइल पे रखी हुई थी। ऐप वाले कितना अरसा से धमका रहे थे और कौन सी ऐप वाले? ये मुझे इस चीज़ का कंफर्म नहीं है। मुख्तलिफ ऐप हैं जो मैंने भी कॉलें सुनी हैं, 3-4 ऐपों से आ रही हैं। वो कौन सी ऐप थी? एक भरोसा ऐप से बंदा वो जो जिसकी ऑडियो भी हमारे पास बनी हुई है,
اور دوسری بروقت ہے تو 2-3 ایپ ہیں اس طرح کی. اچھا مجھے یہ بتائیں یہ بھروسہ ایپ والے جس کی آپ کے پاس آڈیو بھی ہے وہ اس آڈیو میں ان کا کیا کہنا تھا, کس طرح وہ دھمکا رہے تھے, دھمکی کیسے دے رہے تھے؟ کی بہت غلط لینگویج تھی جو مسعود کے اپنے نمبر پہ کال تو میں نے بھی سنی ہے, وہ مطلب نہ سلام نہ دعا, بالکل ہی غلط انہوں نے بات سٹارٹنگ میں ہی کی ہے کہ 10 منٹ میں پیسے بھیج دو نہیں تو جو ہے نا ہم یہ تصویریں آپ کی بھیجنے لگیں. تو آپ کیا سمجھتے ہیں ان ایپ والوں کے خلاف کس طرح کارروائی ہونی چاہیے, اور کیا یہ ایپ بند ہونی چاہیے کہ نہیں؟ کیونکہ صرف مسعود ہی نہیں, اب اور بھی راولپنڈی کے ہزاروں شہری ہیں جنہوں نے ایپ سے لون لیے ہوئے ہیں اور ان کی تو باقاعدہ سوشل میڈیا پہ تشہیر بھی جاری ہے, ایڈز بھی چلتے ہیں, کیا کہیں گے؟ اصل میں سود پہ کوئی بھی چیز ہو تو اس میں تو ویسے ہی بندہ تباہ ہوتا ہے, تو اس میں جو لے گا وہ تو ویسے بھی تباہ ہی ہے اس میں. ٹھیک ہے, تو اس ایپ کو بند ہونا چاہیے فوری طور پہ, جو ہے نا اس پہ ایکشن ہونا چاہیے, فوری طور پہ بند ہونا چاہیے. تو ان کا کیا کہنا ہے, وہ اب بچوں کے کیا جذبات ہیں جب ان کے والد, انہیں پتہ چلا کہ ہمارے والد تو ایک ایپ والوں کے دھمکانے کی وجہ سے یا لون لینے کی وجہ سے خود بچوں نے تو آپ کے سامنے وہ خود انہوں نے لاش اتاری ہے, تو وہ تو بالکل صدمے میں ہے, وہ تو نہ بول نہیں رہی ہیں, نہ کوئی موقف ان کا کوئی بھی نہیں ہے کسی قسم کا, وہ تو ایسے مطلب بالکل صدقے میں ہیں وہ اس طرح. مجھے یہ بتائیں جب وہ انہوں نے خودکشی کی پنکھے سے لٹکے, گھر میں کوئی نہیں تھا؟ گھر میں بچے دوسرے کمرے میں تھے, یہ وائف کے ساتھ سویا تھا. جب وائف نے دیکھا یہ کمرے میں نہیں ہے تو وہ جیسے ہی اٹھی تو ساتھ والے کمرے میں یہ معاملہ ہو گیا تھا اس ٹائم تک. پھر سارے شور ہو گیا, پھر گلی میں سے بھی لوگ جمع ہو گئے, اوپر نیچے سارے آ گئے, مالک مکان بھی ادھر ہی تھے وہ بھی آ گئے. آپ بھی کرائے کے گھر میں رہتے ہیں؟ جی جی. آپ کیا کام کرتے ہیں؟ میرا پراپرٹی کا کام. آپ کو کتنے بھائی؟ ہم 4 بھائی تھے. تو آپ کے والد حیات ہیں؟ جی جی والد ہیں, وہ فالج کے مریض ہیں. جی پہلے سے فالج کے مریض؟ اس حادثے کے بعد تو ان کی زیادہ مطلب جو ہے نا حالت کافی خراب ہے. تو اب آپ کی تو بھابھی سے بات ہوئی ہوگی, مسعود کی وائف سے, ان کا کیا کہنا ہے اس متعلق کہ یہ سارا واقعے کے متعلق ان کا کیا موقف ہے؟ بس وہ تو ابھی عدت میں, ابھی تو ان سے مطلب بات چیت ہماری نہیں ہو رہی. ٹھیک ہے, کوئی عدت میں ہے وہ تو. ناظرین اس وقت میرے ساتھ مسعود کے والد موجود ہیں, ان سے بھی جانتے ہیں آخر یہ واقعہ کیسے پیش آیا. مجھے یہ بتائیں یہ واقعہ کیسے پیش آیا, آپ کو اس بارے میں کیا پتہ؟ اس بارے میں مجھے کوئی علم نہیں. آپ سے اب تو آپ کو پتہ چل گیا ہوگا جب انہوں نے خودکشی کی. اب تو پتہ چل گیا لیکن پہلے کوئی علم نہیں تھا. میں چارپائی پہ 2 سال ہو گئے میں نے چارپائی تھے. آپ بیمار ہیں؟ ہاں بیمار, فالج نہ مریض. تو مجھے یہ بتائیں مسعود, انہوں نے بھائی نے بتایا کہ وہ ایک جاب بھی کرتے تھے 30-35 ہزار والی, پھر بھی انہوں نے لون لیا کرائے کے گھر میں رہنے کا کرایہ ادا کرنے کے لیے. تو آپ کیا سمجھتے ہیں حکومت کو اس متعلق کیا کارروائی کرنی چاہیے, اور یہ جو ایپ لون ایپ سوشل ایپ ہیں ان کے خلاف کیا کارروائی ہونی چاہیے؟ ان کے بند ہونا چاہیے. یہ جو غیر رجسٹر ہیں نا یہ بند ہونے چاہیے. ایک بہت لوگوں نے ڈوب گئے, مارے گئے لوگ. باقی چلو لینے طریقے سے نال دیویں دے وہ ٹھیک ہے. جو اس طرح نا یہ آج 100 بد گیا, 2 دن 200 بد گیا, تیسرا دن 300, اس صبح ڈبل کہہ رہے ہیں 6 لاکھ دے دیتا, 2 لاکھ پھر اور لے آتے کروں, وہ بھی دے دیتے. موٹر سائیکل ہی بیچ دیتی ہے اپنی. خدا جاننا ہے کہ حساب کتاب ہے. تو ابھی تو نہیں ایپ والوں کی کوئی کالز یا کوئی میسیجز آتے ہیں؟ نہیں, وہ آئے سن ڈائریکٹر صاحب, رؤ صاحب آئے سن, انہیں بڑی یقین دانی کرائی ہے کہ ہم انہیں پکڑیں گے. خدا جاننا پکڑے نہیں یا نہیں پکڑے. اچھا مجھے یہ بتائیں آپ کیا مطالبہ کرتے ہیں حکومت سے کہ ان ایپس والوں کے خلاف کیا کارروائی ہونی چاہیے؟ بس انہوں نے ایپس بند ہونے چاہیے.